बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खबरदार में खुश आमदेद। मैं हूँ आपकी वक्ती होस्ट रूबी अनम। ते आज अपने रिमोट थले सुट दो। असे दो ऐसे गेस्ट बुलाए ने जेड़े आज तक कदी किसी और टेलीविजन ते नहीं आए। सब तो पहला आफ्ताब इकबाल साहब दे सेक्रेटरी लड्डू, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बाजी, की हाल है? ठीक ठाक? ठीक है, जरा सब्र ते कर। और जनाब साडे बड़े प्यारे कुक रफीक भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम बाजी, क्या हाल है? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं एक बात करना चाहता हूँ जी बिस्मिल्लाह। ख्वातीनो हजरात, ये आइडिया मेरा हरगिज नहीं था, ये रूबी का और इन दो अहबाब का आइडिया था। ना लोग मेरे बारे में ज्यादा जानना चाहते हैं, ना वो इतने इंक्विजिटिव हैं। तुम लोगों ने आज मेरी किट लगानी है, लगा लो, लेकिन याद रखना इस शो को एडिट मैं करता हूँ। अच्छा बाजी, ब्रेक ले लो, रोटी का टाइम हो गया। सबर ते कर जा रफीक, मैंने कुछ चार सवाल ते कर लेने दे। साहब रोटी गरम गरम में आवे ना। रफीक इस तरह नहीं, वो खड़ा तुम्हारी तरह होता है, ये हरकतें वो करता है, लेकिन वो इस तरह गैर जरूरी तौर पे बोलता नहीं है हरगिज। जी आफ्ताब साहब, से पहले तुहानू वेलकम कहने हैं। तुम उर्दू में बात नहीं कर सकती, हमारा ये उर्दू शो है, तुम होस्टिंग उर्दू में करो। अच्छा, आज आप मुझे डांट नहीं सकते। मैं डांट नहीं रहा, मैं मशवरा दे रहा हूँ। आज मैं जिस सीट पे बैठी हूँ इत्थे बैठ के मैंने कोई डर नहीं लग रहा। आज मैं हर वो गल करांगी जो मेरे दिल दी गल है। अच्छा हौली बोल, ऑडियंस डर गई है सारी। जी आफ्ताब साहब, रमजान उल मुबारक कैसा गुजर रहा? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत शानदार। असे सुने लोकी रमजान च अपना वजन बढ़ा लेंदे ने, तुसी घटाउण दा सोचन दे हो? मैं सोचन ही नहीं डिया, मैंने अच्छा खासा घटा भी लिया। कैसे इतनी जल्दी? हाँ जी, ये सिलसिला मैंने रमजान से कुछ पहले शुरू कर दिया था, और इसमें यह है कि एक्सरसाइज और डाइट कंट्रोल। बस एक्सरसाइज केड़े वेले कर दे हो? जो एक्सरसाइज मैं करता हूँ वो इफ्तार से कोई तकरीबन 15-20 मिनट बाद, आधा घंटा बाद करनी पड़ती है। बहुत थोड़ी, बिल्कुल यूं समझें कि एक खजूर और कोई एक आध गिलास किसी ड्रिंक का। शिकंजवी नहीं, मैं तकरीबन हर रोज चेंज करता हूँ। दसिया साहब नु कि मोटर सड़ गई जे। अच्छा, ये भी इसी का खासा है कि हमेशा बुरी खबर 1 मिनट में पहुंचाता है। उसने गालिबन गॉडफादर पढ़ रखी है। वर्जिश केड़ी कर दे हो? स्विमिंग। रोज़े च भी? रोजा रख के नहीं स्विमिंग होती, इसलिए कह रहा हूँ इफ्तार के बाद। इफ्तार तो बाद ते बंदे नूं उंज गश पिया हुंदा, तुसी केड़ी कर लेंदे? अगर बहुत ज्यादा खा ले तो फिर गश पड़ता है, वरना सिर्फ रोजा इफ्तार करें, नमाज पढ़ें और जाकर को आधा घंटा स्विमिंग कर लें। साहब चूहा पंप भी जवाब दे गया जी। अच्छा वे लड्डू, तू किन्ने बजे सोना है? मैं तो साहब की ड्यूटी ते एक लत ते खलोता हुंदा, दूसरी थल्ले मैं इट्टां लाइयां हुंदियां ने। मैनू ते अल्लाह ने पता की साहब देता है, मैं तो बड़ा खुश हाँ। तो खुश तो होना है तुमने, और क्यों नहीं होगी? दिहाड़ियां लाने विच टुकना कोई पैसे? अल्लाह माफ कर दो जी, कदी जिंदगी च इहो जिहा काम कीता नहीं। जदों मुल्कों बाहर जांदे ना उदों एक दो बारी कर लेना। अच्छा, जदों साहब नूं गुस्सा चढ़दा की करदे हो? उदों असीं दौड़ जांदे हैं। मैं अपने घर दौड़ जाना, ये दरख्त ते चढ़ जांदा। साहब दा गुस्सा ठंडा करन वास्ते तुसी की करदे हो? असीं दम कराने हैं। एक बाबा रखे जो दम करदा है। बाबा केड़ा? जिन्हों कल इन्होंने कुटिया है। ऐसे ही मारे जा रहे हैं काम का, बेकार बेतुकी बातें। लड्डू मेरे वाले वेख, अन्नी दिया जी बाजी, पेट्रोल पहुंच जाना है, कदी ओदे विच पैसे टुके होन। बाजी आज मेरे ते प्रोग्राम करना है सारा। साहब नो मेरे ते हल्का हल्का शक है। लो, शक है? पागल हो क्या? फर्म है। अच्छा, ये इन्होंने जुगत की है। वैसे सर लड्डू के फवायद और नुकसानात तो बताएं जरा। लड्डू के फवायद ये हैं कि मेरा ख्याल बड़ी उकाबी नजरों से रखता है। जितना मेटिकुलसली चीजों को ये ऑब्जर्व करता है, शायद ही को कर सकता हो। शिकार के हवाले से ये बड़ा अहम आदमी है। ये पॉइंटर है, ये बुश बीटर भी है और पॉइंटर भी है, बहुत अच्छा पॉइंटर है। एक गल मेरे हक की चाहिए, मेरे खिलाफ है। आपके हक में है। इसकी नजरें बहुत तेज हैं। ये तो खैर और आदमी है, मैं लड्डू असली लड्डू की बात कर रहा हूँ। तो सर नुकसानात क्या हुए? इसके नुकसानात ये हैं कि माली अमूर में इसका रवैया हमारे हुक्मरानों जैसा कि जहां मौका मिले मांग लेगा। मांग लेगा। हुक्मरान मांगते हैं, छीन लेगा। हुक्मरान ना मांगते हैं ना छीनते हैं, चुराते हैं। असल ते साडे सामने कोई बंदा समझ नहीं सकिया। अच्छा, तो फिर तुसी समझे हो? असी तो उक्का नहीं समझे ना। इन्होंने घर एक लाइब्रेरी बनाई है जिथे इन्हां नौकरां दी तस्वीरां लगियां, जेड़े 2 दिन रहे ने, 4 दिन रहे ने। इन्होंने उत्थे एक टिकट की भी बनाई है। की तेनू स्यापा पिया आ वे? ठहर के करना, साहब बड़े गुस्से च ने। हाँ जी, अपने शो मेहमान बने बैठे हुए। बस जी, पुछे दस वाला तो है कोई नहीं। कदी मेहमान बन जाते, कदी मेजबान बन जाते हैं। ठहर के कर लेना। आधा जी पिया तेनू दफ्तर फोन सी। अच्छा, तो थोड़ी लैपटॉप नहीं लभदी पई। आफ्ताब साहब, वैसे तो तुसी छुट्टियां घट करदे हो,
لیکن جب آپ چھٹیوں پہ جاتے ہیں تو لڈو تم کیا کرتے ہو؟ میں تے صاحب نو ایئرپورٹ تے چھڑ کے نا تے باہر پاندا لڈیا ہن پیچھے چلے گیا نا لندن پولیس نے پھڑ لیا مینوں او کیوں؟ او میری گڈی چ کلاشنکوف نکل آئی انہاں دی سی اچھا صاحب تواڈے نال ایک سوال ہے سنیا کہ تسی جدوں سٹوڈنٹس ہو ادو تسی نقلاں لاندے سو میمکری کردے سو اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب بھی بڑی اچھی نقل کر لیندے سو ضیاء الحق کی بھٹو کی اپنے کالج پروفیسرز کی پرنسپلز کی سپرنٹینڈنٹس کی سینئر دوستوں کی ہمارا ایک سپر سینئر دوست ہوا کرتا تھا خالد منظور بسرا بڑا اچھا ستار نواز تھا فوت ہو گیا بڑا شاندار سول سرونٹ بھی تھا اس کی نقل بڑی سپر ہٹ آئٹم ہوتا تھا جنرل گفتگو جو کرنی ہوتی تھی نا میں خالد بسرا بن کے تو بولنا شروع کر دیتا تھا سر تھوڑی سی ہو جائے ذرا کیوں ہو جائے میں پرفارمر ہوں اس چیز دے پیسے لیندے نے یقین کرو بچوں کو پیسے لے کے اٹما کر دے نے اچھا سر آج کل کرکٹ دا بھی سیزن چل رہا ہے جی کرکٹ دے بارے تے کوئی گرما گرم گل کرو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو جب بھی کھیلنا چاہیے بہادری کے ساتھ کھیلنا چاہیے کرکٹ میں بہادری بہت میٹر کرتی ہے اگر آپ نسبتاً کمزور ٹیم بھی ہیں کیونکہ ہم ہیں کمزور ٹیم ہیں ہماری ٹیم کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں ہمارے حکمرانوں نے دیگر محکموں کے ساتھ جو کچھ کیا کرکٹ کا آپ اپنے ہاتھوں سے کروایا آپ دیکھ نہیں رہے یہ جس طرح ہم نے بگ 3 کو سپورٹ کیا ہے آپ سینیٹر انور بیگ کی رپورٹ پڑھیں ڈان میں چند دن پہلے چھپی ہے انہوں نے الزام لگایا بڑا کلیئرلی نجم سیٹھی پہ کہ یہ اس کی نااہلی حماقت کچھ اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ ہم نے بگ 3 کو سپورٹ کیا ہمیں ملا کیا ذلت اور رسوائی کے علاوہ کچھ بھی ہمارے پلے نہیں ہے انڈیا اب بھی ہمارے ساتھ نہیں کھیلتا ہماری کرکٹ کو وہ بڑی تحقیر کی نظروں سے دیکھتے ہیں تو میں تو سمجھتا ہوں کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے یہ سو موٹو ایکشن لے کر ہمیں کرپٹ حکمرانوں سے نجات کا سلسلہ استوار کیا ہے اسی طرح کسی نہ کسی دن کوئی انقلاب آفرین کام ایسا ہوگا کہ کرکٹ بھی دیگر محکموں کی طرح راہ راست پہ آ جائے گی تانوں کرکٹ کھیڈن دا اتنا شوق ہے اور کھیڈدے بھی ہو نہیں اب تو خیر میں کھیلتا ہی نہیں ہوں 2 سال پہلے تک بلکہ آخری اچھی اننگز میں نے گورنمنٹ کالج میں کھیلی تھی جو راوینز ورسز اولڈ راوینز میچ تھا تو اولڈ راوینز کی طرف سے I was the top scorer ہمارے پلیئرز کم ہو گئے تھے اب دوسری طرف بزرگ جو ہیں وہ پرویز مسعود صاحب پیجی جو چیف سیکرٹری ہوا کرتے تھے وہ ہر شاٹ کے بعد میڈل میں آ کے مجھے بلاتے ہیں اور میں سمجھتا کہ وہ تعریف کرنے لگے ہیں تو کہتے تھے بس شاٹا ماردا نہیں سکور نہیں لینا بیٹسمین تے پانی مانگدا نا او کھانگا لسیرت مانگدا سارے تسی کینیڈا گئے سو ادا تجربہ کیسا رہا کینیڈا کا تجربہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں بہت اچھا بھی تھا اور اس طرح کے شوز ہمارے لیے ناگزیر ہیں ہم تواتر کے ساتھ 4 شوز اسٹوڈیو میں نہیں کر سکتے آپ کو خود اندازہ نہیں ہے کہ کتنی انرجی صرف ہوتی ہے ہماری ایک شو کرنے میں تو 4 شوز ہیومنلی پاسبل نہیں اگر آپ کو یاد ہو میں نے گزشتہ چینل میں بھی یہی طے کیا تھا یہاں بھی یہی کہ 3 شوز کریں گے چوتھا لائیو ہوگا لائیو مجھ سے 6 شوز کروا لیں آپ 7 کروا لیں نو پرابلم کیونکہ لائیو تو آپ سارا دن تیاری آرام سے اطمینان سے گھر بیٹھ کے کرتے ہیں یہاں کے 1 گھنٹے میں آپ نے شو مکمل کر دینا ہے جس میں ایڈیٹنگ انوالو نہیں ہے وہ سوئچنگ ہے یہاں پر آپ نے شو بھی کرنا ہے پھر اس کو ایڈٹ کرنا یہ بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے تو لائیو شوز والا تجربہ میں سمجھتا ہوں اس لیے بہت زیادہ کامیاب خبردار میں نہیں ہے 2 وجوہات ایک تو یہ کامیڈی شو ہے اور بعض اوقات ایسی بات سلپ آف ٹنگ ہو جاتی ہے اس کا اندیشہ رہتا ہے کہ جو بعد میں بہت پریشانی اور امبیرسمنٹ کا باعث بنے میں اس لیے رسک نہیں لیتا تو اس جھنجھٹ سے بچنے کے لیے ہم آؤٹ ڈور کرتے ہیں اس میں تھوڑی سی کامیڈی بھی ہو جاتی ہے تھوڑی سی انفارمیشن بھی ہو جاتی ہے اور ایک ٹریولاگ بھی اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہمارے چینل سے کبھی پوچھئے گا کہ نارتھ امریکہ میں ایکسپریس نیوز کو اثر نو زندہ کرنے میں یا اثر نو انٹروڈیوس کرنے میں خبردار کا ٹیم خبردار کا کتنا رول ہے آج کینیڈا جا کر دیکھیں وہاں ٹاک آف دا ٹاؤن ہے الحمدللہ جب آپ اوورسیز آڈینس کی بات کرتے ہیں نا تو ہمارے سب سے زیادہ شائقین ہیں ہی نارتھ امریکہ میں وہ کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں آپ انہیں خبردار دیں لڈو کو ساتھ کیوں لے کے گئے آپ اس دفعہ میرا پلان تھا میں نے اس کا پاسپورٹ بھی منگوا لیا تھا اتفاق سے نہیں گئے سر اس کو لے کے کیوں جانا تھا کارآمد آدمی ہے سیدھی طرح کہو نا تین کوٹتے رہتے صاحب ہاں جی مجھے دباتا بھی ہے 48 گھنٹے کوٹتا سنیا تسی کینیڈا گئے ہو تہاڈی گٹار ایسے ایک سپیشل بندہ سی
ਜਿਹੜਾ ਨਾਲ ਲੈ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰਦਾ ਸੀ हाँ जी, वो कौन ऐसा खुशकिस्मत बब्बू राणा साहब ने ये मेहरबानी की थी। पहला गिटार आपने कब खरीदा और कितने का खरीदा? आखिरी गिटार मैंने कनाडा में खरीदा, वो ऑलमोस्ट $1000 का था। हाय हाय एड्डा महंगा। मैं चुकी रखे जी जो ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇੰਨਾ ਮਹਿੰਗਾ। और जो मैंने पहला गिटार खरीदा वो 1500 रुपए में। तो सर गिटार आपने सीखा किन से? मैंने थोड़ी सी बैंजो भी सीख रखी है, थोड़ा सा हारमोनियम भी सीख रखा है। थोड़ा सा तबला भी। हम पता है कवालियां भी कर देंगे। मेरे असातिज़ा कराम इसमें जो है उनमें सरे फहरिस्त है आसिर अजमल, गवर्नमेंट कॉलेज में हमारा सीनियर हुआ करता था, बड़ा प्यारा दोस्त माशाल्लाह, ही इज वन ऑफ द बेस्ट साइकोलॉजिस्ट इन द कंट्री। डॉक्टर अजमल मरहूम के साहबजादे हैं वो, जो प्रिंसिपल थे गवर्नमेंट कॉलेज के। वेरी आउटस्टैंडिंग ब्रिलियंट स्टूडेंट गवर्नमेंट कॉलेज ने जो आज तक पैदा किए हैं उनमें से एक आसिर अजमल था। तो कॉलेज में हॉस्टल का ये मुझे ये फायदा हुआ कि मैं उनसे सीखता रहा। वारिस बेग ये जो सिंगर है जी, ये मेरा जूनियर हुआ करता था एंड ही वाज आल्सो गुड गिटारिस्ट, तो इससे सीखा। फिर एक चांद ज़िया जो इन दोनों का उस्ताद था वो हॉलैंड चला गया, बड़ा ही बाकमाल गिटारिस्ट और इन सबसे बड़ा गिटारिस्ट इस मुल्क का इस वक्त नंबर 1 है। और मुझे ये एजाज हासिल है कि मैंने उससे ना सिर्फ सीखा बल्कि अब भी सीखता हूँ। वंस अ वीक वो मुझे लेसन देने आते हैं मेरे फार्म हाउस पे, वो हैं सज्जाद ताफो साहब। अरे वाह माशाल्लाह। और सज्जाद ताफो से अच्छी गिटार कम से कम पाकिस्तान में कोई नहीं बजाता। इंडिया में होंगे तो होंगे, मैं नॉर्मली साउथ एशिया की बात करता हूँ, लेकिन पाकिस्तान में नंबर 1 है। अच्छा सर, सब तो अच्छी डिश केड़ी बनाता है? रफीक शिकार बहुत अच्छा बनाता है, तीतर, मग, बटेर ये बहुत अच्छे बनाता है। पराठा इस पे खत्म है। और पाए बहुत लाजवाब बनाता है, बहुत ही आला पालक गोश्त बनाता है, गोश्त की हर चीज बड़ी शानदार। खीर और खुश्क हलवा। ये खुश्क हलवा की होता है? आए बाजी की दसा मैं इन्ने तितर पकाए ने मेरी पूछल निकल आई। हाँ की गल है, खैर है और यार ऐसा बोलो कि तुम साहब। हाँ हाँ अच्छा दसदा बुरी खबर होगी। घर स्विमिंग पूल ना बिल्ली डिग पई है। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਟੀਮ ਇਕੱਠੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਸਹੀ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਜਾਂ खिंच के? वो मैं इस तरह जिस तरह गॉडफादर पकड़ता है ना, सारी तनाबे अपने हाथ में मैं रख। ਤੇ ਕੋਈ ਪੰਗੇਬਾਜ਼ੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? किसी की मजाल है? मैनू की मैं ते रफीक हां। अच्छा जी, मैं रिपीट कर रहा हूं कि ये दोनों ड्रामेबाजी कर रहे हैं। ये दोनों किरदार, रफीक भी और मुझे उसका असली नाम कासिम है भी, उसे लड्डू लड्डू कहते जा रहे हो। सब लड्डू कहते हैं सर उसे। अच्छा लड्डू भी, ये नहीं ये जो निराला वाला बड़ा मजेदार, ये जो पीठी वाला लड्डू है ना, इसलिए इसको लड्डू। ये सिर्फ इन्होंने कॉमेडी करने के लिए उन्हें ख्वार करते रहे, अदरवाइज दे आर वेरी गुड पीपल। सर ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ? हाँ जी, ਸਾਰੇ ਟਰੂ ਸਟੋਰੀ ਤੇ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ? हाँ जी, ट्रू स्टोरी। ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਘੱਟ ਹੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੁੰਦੀਆਂ। क्यों घट ही कामयाब होती? टाइटैनिक के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ स्टोरी लाइन की है? बहुत इंटरेस्टिंग। ये प्री पार्टीशन का एक वाकया, एक बड़ा अहम मर्डर होता है और उससे मामलात जो है आगे जाते हैं और उनकी राख कुरेदता है एक कैरेक्टर मॉडर्न टाइम्स का। तो वो बहुत शानदार, उसमें एक कॉमेडी ट्रैक बड़ा इंटरेस्टिंग है। जो कॉस्ट्यूम स्टोरीज होती हैं इनका तो एहतमाम बड़ा मुश्किल होता है। लोग कास्टिंग कर रहे होते हैं और देखते हैं किसको करना है। मेरी फिंगर टिप्स, मुझे पता है कि मैंने किस किस को क्या कैरेक्टर देना है। ये जो बड़े बड़े अदाकार और अदाकाराएं हैं माशाल्लाह, भरा पड़ा है पाकिस्तान। अब नई खेप जो है बड़ी शानदार है और टीवी ने इन्हें बड़ा डेवलप किया है। और इसमें पाकिस्तान टेलीविजन और दीगर एंटरटेनमेंट जो चैनल्स हैं उनका बड़ा रोल है इस हवाले से। लेकिन मैं पुराने जमाने के पंखे, उस जमाने के टेलीफोन सेट्स, पुरानी गाड़ियां, बग्गियां, रस्सी से खींचने वाले पंखे, मशकीजे, घड़े, सुराइयां, चक्कियां, पड़ोले, ये इकट्ठे करता फिर रहा हूँ। एक सवाल बड़ा संजीदा जा जी। कभी बचपन च पैसे चोरी कीते? बचपन च बेशुमार दफा। अम्मी दे या अबू दे? अब्बू के पास तो ना थे ना हैं। वो मेरी तरह कभी अपने पास पैसे नहीं रखते, मैं भी नहीं रखता। ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਿੱਥੇ ਰੱਖਦੇ ਹੋ? किसी मेरे स्टाफ के पास होते हैं। ਹੈ ਵੇ ਲੱਡੂ? लड्डू के पास नहीं होते। बजुज लड्डू में हर एक को दे देता हूँ, लड्डू को नहीं देता। लड्डू के पास किस जमाने में हुआ करते थे, लेकिन लड्डू के अंदर जब जलेबी पना आना शुरू हुआ ना, तो फिर मैंने उससे ये कलमदान ले लिया। कोई मैसेज देना चाहोगे जांदी वारी? आज तो बात तू होस्टिंग नहीं करनी। जी जनाब, इतने ब्रेक से मिलने हैं ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک. خواتین و حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پوری دنیا میں رمضان کی آمد پر اشیاء خور و نوش کی قیمتیں نیچے آ جاتی ہیں، لیکن یہ واحد مملکت خدا داد پاکستان ہے کہ جہاں پر قیمتوں میں نہ صرف اضافہ ہوتا ہے بلکہ ہوش ربا اضافہ ہوتا ہے. چنانچہ اس سال صارف تنظیموں نے عقل مندی کا، شعور کا مظاہرہ کرتے ہوئے سوشل میڈیا کو وہیکل بنا کر ایک بہت عمدہ اقدام کیا. 2، 3 اور 4 تاریخ یعنی جمعہ، ہفتہ اور اتوار اس مہینے کی، اس دن فروٹ کا مکمل بائیکاٹ کرنے کی اپیل کی ہے، اور انشاءاللہ یہ نسخہ تیر بہدف ثابت ہوگا. ہمارے ملک پر براجمان یہ جو منافع خور مافیا ہے، اس کا واحد علاج یہی ہے. اور میں تو 4 ہاتھ آگے جانے کے لیے تیار ہوں. میں یہ گزارش بھی کروں گا کولڈ سٹوریج مالکان سے کہ خدا را ماہ سیام میں آپ چھٹیوں پر چلے جایا کریں. جو کمانا ہے 11 مہینوں میں کما لیا کریں، کیونکہ اکثریت آپ میں سے ایسی ہے جو بجلی چوری کا ارتکاب کرتے ہیں. اسٹیٹسٹکس بتاتے ہیں کہ بجلی چوری کیے بغیر کولڈ سٹوریج بمشکل وائبل ہوتا ہے، اور اگر آپ نے ٹھیک ٹھاک منافع کمانا ہے تو اس کے لیے بے حد ضروری ہے کہ آپ حسب توفیق بجلی چوری کریں. تو ایک ریکویسٹ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی بڑی دھونس کے ساتھ انہیں یہ کہہ رہا ہوں، ایک التجا کر رہا ہوں کہ چلیں فی سبیل اللہ ہم یہ آپ کا کنٹریبیوشن سمجھیں گے. آپ کولڈ سٹوریج بند کر دیں گے تو یہ جو منافع خور بیوپاری ہے نا، جو باقاعدہ راکشس ہے، اس معاشرے کا ویلن ہے، ناسور ہے، وہ کھل نہیں کھیل سکے گا. اس کے اوپر ایک قدرتی قدغن لگ جائے گی کہ ہر پیرشیبل کموڈٹی اسے ان اینی کیس فروخت کرنی پڑے گی، مارکیٹ کرنی پڑے گی. جی لیکن ہماری حکومت میں جو کسی مرض کی دوا ہے نا سر، وہ صرف لوگوں سے فنڈ لینے کے لیے، ٹیکس لینے کے لیے رہ گئی ہے. ان تمام لوگوں سے حکومت اچھے خاصے فنڈز لیتی ہے اگلا الیکشن جیتنے کے لیے، اور میں سمجھتا ہوں شاید انہی لوگوں کو اسی لیے فیور کیا جاتا ہے. آپ یہ دیکھ لیں، کولڈ سٹوریج کے ساتھ ایک انویسٹر طبقہ ایسا ہے جو صرف رمضان کے لیے اپنے پیسے بچا کر رکھتا ہے، اور رمضان سے 1 مہینہ پہلے انویسٹ کرتا ہے، اور عید کے دن وہ پیسہ اس کو واپس مل جاتا ہے، اور سارا نزلہ جو اترتا ہے وہ ریڈی بان کے اوپر اترتا ہے. پرائس میں رجسٹریٹ آتا ہے، اس کو چلان کر کے چلا جاتا ہے. جبکہ حکومت نے یہ ایس او پی بنایا تھا کہ منڈیوں کے اندر ڈی سی کی نگرانی کے اندر یہ تمام آکشن ہوگی، وہ کہیں نہیں ہوتی. شہباز شریف صاحب بڑے لمبے چوڑے دعوے اور وعدے کرتے نظر آتے ہیں. یہ کیسا وزیر اعلیٰ ہے کہ رمضان میں پرائس نہیں کنٹرول کر سکا؟ جو شخص رمضان میں 30 ڈیز میں پرائسز کنٹرول نہیں کر سکا، وہ پورا سال ہمیں امن و امان کس طرح دے سکتا ہے؟ ہم یہ کیسے مان لیں کہ اس نے اربوں ڈالرز ڈیولپمنٹ پہ جو خرچ کیے ہیں وہ ٹھیک خرچ کیے ہیں؟ یہاں پہ کرپشن کی بات نہیں ہو رہی، یہاں پہ مینجمنٹ اور مس مینجمنٹ کی بات ہو رہی ہے. یہ آپ کا لٹمس ٹیسٹ ایک چھوٹی سی چیز تھی جس میں آپ اس بری طرح پٹے ہیں کہ کوئی اگلی بات کرنے کی گنجائش نہیں. جی سر. اور سر اس کی کاسمیٹک چینجز آپ دیکھ لیجئے. وہ سمجھتے ہیں کہ 10 کروڑ کی آبادی کے لیے شاید 350 رمضان بازار لگا کر ہم پرائس کنٹرول کر لیں گے. ایسا دنیا میں کبھی نہیں ہوا، نہ کبھی ہو سکتا ہے. آپ کو میکانزم بنانا ہے جو آپ نے بنایا تھا، اور باوجود آپ اس پہ قائم نہ رہ سکے. آپ کی شاید سیاسی مجبوریاں ہوں گی، سیاسی سے زیادہ میں سمجھتا ہوں معاشی مجبوریاں. یہ جو چھوٹے لیول کی لیڈرشپ ہے، اور پھر ایک اور ناسور پیدا ہو چکا ہے، اور وہ ہے پارٹی فنڈ. ایگزیکٹلی. پارٹی فنڈ اس قدر بڑا زہر قاتل ہے اس معاشرے کے لیے، اس سیاسی نظام کے لیے. حتیٰ کہ یہ الزام تو عمران خان پہ لگ گیا تھا. یقیناً ایسا ہوا ہوگا. عمران خان نے بھی پارٹی فنڈ کے نام پر بہت سو سے بہت کچھ لیا ہے. تو یہ کیسا نظام ہے کہ آپ کو پارٹی فنڈ لینے پر کوئی پابندی کوئی نہیں؟ اور ادھر یار لوگوں نے کیا طریقہ اختیار رکھا ہے کہ پارٹی فنڈ کسی پر برڈن کے طور پہ مت ڈالو، اسے کو بزنس کرو، یہ بڑا لوکریٹو بزنس ہے، اور کچھ نہیں تو میں تمہیں پورے شہر کے ٹھیکے دے دیتا ہوں. یہ جو سٹینڈز ہیں، ہاں جی، موٹر سائیکل، سائیکل، گاڑیاں، ان سٹینڈز کا جو ٹھیکہ ہے اس کے اندر سے ایسی بائیفرکیشن ہوگی کہ یہ تمہارا منافع اور یہ بیچاری کمزور نحیف و نزار پارٹی کی نظر ہو جائے گا. اور اب تو یہ آپشن بھی ہے کہ آپ اپنی فیزیبلٹی لے آئیں کہ یہ میں کاروبار کرنا چاہتا ہوں، اس میں یہ اتنی سی 2 نمبری ہوگی، لیکن آپ کو میں خوش رکھوں گا. حکومت آپ کے ساتھ تیار ہے. اور یہ یوفیمزم ہے، یہ اپنے آپ کو جھوٹی تسلی دینے کا ایک انتہائی شاندار طریقہ ہے کہ آپ ہمیں مت دیں، ہمیں نہیں ضرورت، ہم پر اللہ کا فضل بہت زیادہ. اچھا، جتنے چور ہوں گے، جتنے لٹیرے بدماش ہوں گے،
وہ اپنی گندی بدبودار سڑانٹ زدہ دولت کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں اللہ کا فضل دیکھو کتنا ہے. یہ درست ہے کہ اللہ نے دولت کو اپنا فضل کہا ہے اور کہا ہے کہ اسے تلاش کرو, لیکن یہ جو دولت ہے یہ وہ کیڑے ہیں جو الٹیمیٹلی آپ ہی کے جسم میں پڑنے ہیں زود یا بدیر. سر لوکی کے اندر اس بائیکاٹ نال کی فرق پائے گا؟ اب دیکھنا ہے نا, یہ بہت بڑا ایک لٹمس ٹیسٹ ہے ہمارے ملک میں سوشل میڈیا کی سٹرینگتھ کا. سوشل میڈیا پولیٹیکلی تو بہت شور مچاتا ہے. اب دیکھنا یہ کہ اس کے ساتھ پازیٹیو چینج کس طرح آ سکتی ہے, اور یقیناً آئے گی, میرا ایمان ہے کہ آئے گی. 2011 میں ایک بڑی ریسنٹ ایگزامپل اسی طرح کی اسرائیل کی. مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے جب میں صفائی ستھرائی کی باتیں کرتا ہوں تو مجھے بتانا پڑتا ہے کہ دنیا کی جو صاف ترین ممالک کی فہرست ہے اس میں 6واں نمبر اسرائیل کا ہے, اور پہلا مسلمان ملک قطر ہے جس کا 24واں نمبر ہے, اور نمبر 2 62ویں نمبر پہ ترکی ہے. یعنی پہلے 62 ممالک میں صرف 2 مسلمان ممالک ہیں, جبکہ اسرائیل 6 نمبر پہ ہے. تو 2011 میں کاٹیج چیز, یہ جو ہم استعمال کرتے ہیں پنیر, اس کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا. تو صارف تنظیموں نے فیس بک پہ ایک گزارش کی اپنے کنزیومر سے کہ مت کھائیں کاٹیج چیز, اس کا بائیکاٹ کریں. اسی لمحے اس کے ثمرات دیکھیے کہ 20% قیمتیں نیچرلی انہوں نے نیچے کر دی. پروڈیوسرز نے کہا کہ جناب ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے, آپ کا کیا ہے, آپ تو ہمیں کنگال کر دیں گے, ہم تو بزنس پیک اپ کر دیں گے اگر آپ نے کنزیوم نہ کیا. دیکھیں اگر ہم یہ سیب, خربوزے, پپیتے, آم اور انگور نہیں کھائیں گے تو یہ بیچیں گے کسے؟ اپنے پھوپھڑ دوں جی. اور ایسا کامیاب تجربہ تبت کی عوام نے بھی کیا, اور 2011 میں ہی کیا. جب چائنیز کمپنیز نے اپنی سبزیاں مہنگی کر دی تو انہیں مکمل بائیکاٹ کر دیا. پھر انہی کمپنیز نے سبزیاں سستی کرنے کی بات کی تو انہوں نے کہا اپنے سٹورز بند کریں, پھر ہم آئیں گے میدان میں. ہمیں کسی نہ کسی جگہ تو لائن ڈرا کرنی پڑے گی, اس کے لیے ہمیں قربانی بھی دینی پڑے گی, ریڈی بان کو بھی, اور سب سے زیادہ کورٹ سٹور مافیا کو, اور اس سے بھی زیادہ وہ حکمران جو صرف عیش و عشرت کے, جاؤ حشم کے مزے لوٹنے کے لیے ووٹ لے کر آتے ہیں اور سچ کہتے ہیں کہ تم کون ہوتے ہو ہمیں کہنے والے, تمہارا ووٹ تو ہم نے ایک بریانی کی پلیٹ پر خرید رکھا ہے. ہر دور کا جو 2 نمبر حکمران ہے وہ اسی طرح کی باتیں کرتا ہے. تو اس پر بھی لازم ہے کہ تم بھی کوئی فار اے چینج اپنا مسل شو کرو, پروو کرو کہ تم بھی حکمران ہو. رمضان میں ہی کوئی دعا لے لو, غلطی سے شاید کوئی دعا تمہیں لگ جائے. برے صغیر کے مسلمانوں کی دعا ویسے رمضان میں بہت پوری ہوتی ہے, لیکن یہ سلسلہ 92 کے ورلڈ کپ کے بعد لگتا ہے ختم ہو گیا. تو جی سر میں وعدہ کرنی ہاں کہ اس پورے رمضان میں فروٹ نہیں لینا. یہ جنی غریب ہے انہیں پورے سال نہیں لینا سر. Latin Hazrat will take a break. Stay with us. Welcome back. قدین حضرات, نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تشریف لائے ہیں انس اسلم قادری صاحب, اور کلام ہے عشرت حسین صاحب کا. گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے, گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے, ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے, ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے, زندگی مانگی کسی نے تو کسی نے جنت, زندگی مانگی کسی نے
کسی نے جنت ہم فقیروں نے مدینے کی ہوا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے یا نبی امت نے تمہاری تم سے یا نبی امت نے تمہاری تم سے کالی کملی کی پناہ بغیر خدا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے مرض بڑھتا نہیں مٹ جاتا ہے عشرت کا مرض بڑھتا نہیں مٹ جاتا ہے عشرت ان کا جس نے دربار محمد سے شفا مانگی ہے گنبد خضرا کے دامن کی ہوا مانگی ہے ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے سبحان اللہ جی سبحان اللہ سبحان اللہ ویلکم بیک خواتین حضرات وقت ہوا ہے کندھے مقرر کا آئیے دیکھتے ہیں خبر ہے کہ حافظ آباد میں خاتون سے زبردستی نمبر مانگنے پر دکاندار گرفتار سر یہ کیا قصہ ہے؟ کپڑے کی دکان ہے بھائی صاحب کی اور خواتین کے ساتھ انٹریکشن وہ بائی ڈیفالٹ ہوتی ہے بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو با کردار ہوتے ہیں انٹیگریٹی والے ہوتے ہیں دوسرے کی عزت کو اپنی عزت سمجھنے والے وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ آپ بیٹھے کہاں ہوئے آپ کا رزق اس جگہ کے ساتھ وابستہ ہے اس رزق میں برکت کے لیے نہ صرف آپ دعائیں کرتے ہیں بلکہ دعائیں کرواتے ہیں تو پھر اس جگہ کی بے حرمتی آپ کس طرح کرتے ہیں اس کی سینکٹیٹی کو اس کے تقدس کو آپ کیسے پائمال کرتے ہیں یہ ہراسمنٹ کے خلاف جو ہمارے ہاں قانون سازی ہوئی ہے میں اس پہ ہمیشہ اپریشیٹ کرتا ہوں یہی حرکت اکثر ہوتی ہے یہ کوئی نئی بات نہیں جنرل سٹورز پہ ہوتی ہے جیولرز کے ہاں یہ معاملہ چلتا ہے اور کپڑے کی دکانوں پر تو اکثر ایسا ہوتا ہے سر یہاں پر تو دستکاری اسکول کی خواتین بھی آیا کرتی ہیں جی وہ آیا کرتی تھی کیونکہ بالکل قریب ہے ایک دستکاری اسکول ووکیشنل ہومز نہیں ہوتے جی یہ خواتین اکثر آیا کرتی تھی لیکن باوجود کچھ عرصے سے انہوں نے آنا جانا بند کر دیا لیکن پچھلے چند ہفتوں سے ایک ملازمہ آیا کرتی تھی مستقل تو ان صاحب نے انسسٹ کیا جی مجھے اپنا نمبر دے میں نمبر کیسے دے دوں اپنا میں کیوں دوں تو بار بار اسے تنگ کرتا تھا حتیٰ کہ اس نے یہ تک کہہ دیا کہ آپ آیا ہی نہ کرو میری دکان پہ نہ آیا کرو میں پھر 15 پہ فون کیا پھر آ کے نمبر دیتا بس پولیس پکڑ کے لے گی پھر مافیاں ترلے منتیں اور بہت سے لوگ بیچ میں پڑ گئے اس پورے معاملے میں جو ہوا ہے وہ جگ ہسائی ہے عزت خاک میں مل گئی لیکن بے شرم لوگوں پہ اس کا اثر نہیں ہوتا سر گل سنو
सर मामले की तहकीकात करूं तो बगैर तुम कह रहे हो। पहले तो ये बताएं कि आप कौन है, और ये बेगम साहब है आपके साथ बैठी? है खुदा ना खास्ता सर मैं दी बेगम क्यों होने लगी? अच्छा, आप कौन है, हमसाई हैं क्या है? सर मैं दस्तकारी स्कूल दी हेड मिस्ट्रेस हां। अच्छा अच्छा अच्छा। सर इन्हां मेरा 20 साल दा तल्लक है। अच्छा वे केड़ा तल्लक है वे? एक कपड़ा लेना आंदे सन मेरे। अच्छा, ये है वो मुलाजमा? है नहीं सर। सर ये ना मेरे से नंबर मांगता रहता था। आते नंबर ते मंगना है कि दो हस के वेखना तो गलतफहमी होनी है ना। अच्छा, ये क्या है, ये मुलाजिम है आपका? सर ए मेरा मुलाजम है ते ए मेरा साबिक मुलाजम है। अच्छा। इन मैं कर दिता सी ए चरस पींदा सी। क्यों भाई? और सर झूठ पे मारदा है, मैं इनके खिलाफ दिती गवाही तो तू मेरे तो चरसा गद्दा पिया। नाम क्या आपका? अनवर परदेसी है जी। तो आपने इसके यहाँ मुलाजमत छोड़ी क्यों? ये नहीं हरकता तो जी खड़ोंदा तो है कहीं नहीं। दूर दूर प्रदेसी। सर मेरे महल्ले च किसी ने पूछ लो कि डार साहब कैसे ने। मैं उनसे पूछता हूँ, परदेसी साहब डार साहब कैसे हैं? डार साहब बड़े चंगे होंगे नु, पर आ जेड़ा ना बड़ा खबीस है। सर ताड़ी दो हत्थां नाल वजदी है। सारे मेरे को जो सूट लेके जांदे सन ना, अच्छा। एक एक्स्ट्रा सूट मैं इन्हां दिंदा सी। बाजी ये झूठ बोल रहा है, मैंने ऐसे कभी नहीं किया। नहीं नहीं एहो जी कुड़ी नहीं हैगी सर, की पे कर दियो? ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ वे ਤੱਲਕ ਹੈ। केड़ा तल्लक है तेरा खाना खराब होवे? क्लियर कर रहे थे। ਬਾਜੀ ਸੀ ਮਹੱਲੇਦਾਰ ਹੈ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। तो फिर यूं कहो करो ना बाजी। तू बच्ची को फोन नंबर किवें मंगया? ਇਹ ਮੇਰੀ आदत नहीं किसी औरत को मैं नंबर मंगा। ਤੁਸੀਂ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਆ ਰਹੇ, ਕਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੰਗਿਆ ਹੈ? ਇਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਤੇ ਬਾਜੀ ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਹੈ। नहीं, वैसे आपने कभी इससे रियायत ली है कपड़े में? सर जो भी रियायत मिलती है मुझे थोड़ी मिलती है, स्कूल को मिलती है। बाकी वो तो स्कूल के लिए कपड़ा खरीदती। सर मेरी गल सुनो, फर्ज करो कि ਤੁਹਾਡੀ ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਹੈ। अच्छा। अगर कोई लड़की ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੇ ਕਿ ਐਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਤੇ ਕਹੇ ਕਿ ਉਹ ਸੂਟ ਲਾ ਦਿਓ। हाय मैं मर गई, मैं तुम्हारे हाथ पे हाथ रखूंगी। तुमने अपनी शक्ल देखी है गैंडे के बच्चे? ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਨਾ ਬਾਜੀ ਤੇ ਮੇਰਾ 20 ਸਾਲ ਦਾ ਤੱਲਕ ਹੈ। वे केड़ा तल्लक तेरा खाना खराब होवे? सारे जियां हरकतां आप करदा है, किसी ਲਈ बुढ़ा बन जाता है, किसी का बिरा बन जाता है। वैसे आप जैसा एक आदमी ओकाड़ा में होता था, उसकी साइकिलों की दुकान थी। ਔਰ ਉਹ ਖੁਸਰਾ ਵੀ ਸੀ। और उन्हें साइकिल वजह सी तो उन्हें दुकान पाई है। अच्छा जी, आप इनके जरा सवालों के जवाब देना जी। ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸ, ਮੂੰਹ ਤੇਰਾ ਪਾਪੜ ਵੇਚਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਪਾਈ ਤੂੰ ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਹੈ। वे मर जाने तेनू कह रहे हैं, मेरे लिए वेखण दे आए हैं। नहीं बाजी वेखो ना 20 साल तो अपना चल रहन दे। सारे बड़ी मिसनी हैगी। कौन? ऐ ते है ना। मैं उन्हां दी गल कर रहा इन्हां दी। ए बच्ची नु ते तू छड्ड, ओ ते मासूमणी है। तू पहले मेनू क्लियर कर, तू किस चक्कर च मेरी मीसणी किया है? मैं तेरे को कदी मुफ्त कपड़े लगाई? सर नहीं। कदी मैं तेनू क्या कह रियायतकार विचों? कदी कोई धागे दी नलकी लिੱਤੀ होवे, कदी कोई फीता मंगया होवे, कदी मैं तेन क्या कपड़ा वध करके दे, कदी मैं तेन क्या कपड़ा खराब निकलिया, कदी मैं क्या कपड़े दे बूर आइए, कदी मैं तेन क्या कपड़े दे अपने काम नहीं चलता। सारे नून लीग दी औरत है, बिना वजह बोल दी है। जरा देखो सर। हाँ जी। इन्हां दे चेहरे तुहानू मासूमियत लग रही है? हाँ हाँ लग रही है। ਤੁਹਾਡੀ भी कपड़े की दुकान है। सर 15 ਤੇ ਕਾਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ? और कहाँ करती? ਸਾਰੇ ਮਹੱਲੇ ਮਰੀਜ਼ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਕੱਢਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। अभी तो सर मैंने पुलिस को बहुत सारी बातें बताई नहीं है, जितना ये घटिया आदमी है। तू मेनू दसना सी पुत्तर, एडी केड़ी गल है? ਬਾਜੀ ਮੈਂ ਘਟੀਆਂ 20 ਸਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਤਲਕ ਹੈ। केड़ा तल्लक है? खाना खराब होवे। केड़ा तल्लक? ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 20 ਸਾਲ ਦਾ ਤਲਕ ਨਿਭਾਇਆ ਹੈ। ਸਰ ਨੰਬਰ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੰਗਿਆ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੱਪੜੇ ਕੋਈ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੋਵੇ। अच्छा ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਲ ਆਵੇ ਉਹ ਮੈਂ ਅਟੈਂਡ ਕਰ ਲਵਾਂ। अच्छा। ਕੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੈ? ਅਨਨੋਨ ਨੰਬਰ ਤੇ ਮੈਂ ਚੁੱਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। हाय हाय हाय, वाकई बहुत बड़े सेलिब्रिटी हो ना तुम। ਸਰ ਅਗਰ ਮੈਂ ਗਲਤ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਛੱਡਿਆ ਕਿਉਂ ਮੈਨੂੰ? पुलिस नाल साथ बात करके जी बाहर आया है। ये इंसाफ होंदा ते लित्तर पंदे सारा जग वेंदा। ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਲੰਮੇ ਪਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡਾ 20 ਸਾਲ ਦਾ ਤਲਕ ਹੈ। ਸਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਜਦੋਂ ਆਏ ਨੇ ਮੈਂ ਜੂਸ ਮੰਗਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਲਈ। क्यों जूस मंगाओ, तुम्हारी खाला है वो। ਸਰ ਮੈਂ ਖਾਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੁੜੀ ਦੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। वे तेरा खाना खराब होवे बेड़े घर कोणी। ਅੱਛਾ ਖਾਲਾ ਜੀ ਲੜਕੀ ਦੀ ਫਾਈਟ ਕਰਨੀ ਆਪਣੀ ਕਰਨ ਆਏ ਨੇ। ਔਰ ਅਨਾਰ ਦਾ ਜੂਸ ਇਹਨੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਪੀਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ। अच्छा, आपने पुलिस क्यों कॉल किया? आपने अपनी एडमिनिस्ट्रेस को क्यों नहीं बताया? अच्छा सर, मुझे पता क्या लगता है, इन दोनों का आपस में कोई मामला होगा। अच्छा तो ये दुकानदार कोई अहदो पैमा करके मुकर गया होगा। अच्छा। फिर उस बेचारी ने सोचा होगा और कुछ नहीं तो मैं इसे बेइज्जत तो करूं। ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਗੱਲ ਕਰ, ਤੂੰ ਹੱਥ ਲਿਖਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। नहीं नहीं, उसकी बात में बड़ा वजन है। और बहुत ज्यादा वजन है। सर ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੈ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ? ओ, इसका मतलब है कैफी ठीक कह रहा था। हाँ जी, ਇਹਦਾ ਵੀ ਨੰਬਰ ਮੰਗਿਆ ਇਹਨੇ ਇੱਕ ਦਫਾ। है नहीं प्रवीण, गल इथों तक पहुंच गई सी। बाजी आप खुद बताएं, ये इस काबिल है?
आप तो खुद इसे 20 साल से जानती हैं। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਉਮਰ ਸੁੱਤੇ ਪੇ ਤੋਂ ਆਣਾ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ। सर मेरी उम्र है शादी दसो तुसी। सर ये मुझसे शादी की दरखास्त करता रहता था हर वक्त, ये ना कहता था कि मैं अपनी बीवी से बड़ा तंग हूँ। ਤੇ ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਅਗਰ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਬੱਚੀ ਤੋਂ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੂੰਗੀ। सर दी मैं बड़ियां फरमाइशां पूरी कीतियां ने। क्या फरमाइशें पूरी की? सर 5 मैं ग्लूकोज दी बोतलां लवाईयां ने। ਇਹਨੂੰ ਆਂਦਿਆਂ ਵੇਖ ਕੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਡਾਕਟਰ ਲੈਣ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ। अच्छा जी, ये जो पीछे मुलाजिम बैठा है ये आपका बड़ा वफादार है? सारे मेरा बड़ा वफादार है, ए परदेसी तरह बेशर्म नहीं है। अच्छा, इस मुलाजिम के क्या क्या फराइज मनसबी थे? हाँ, ध्यान रखन तो अलावा सर जी ये बहुत अच्छे आदमी ने, मेरा इन्हों का 20 साल का तलक है। ये आपको कहाँ से मिला था? ਇਹ ਰੂੜੀ ਤੋਂ ਲੱਭੇ सर मैनू तो लड़की सच्ची लगी ਔਰ ਬਿਮਾਰ ਵੀ। सर इन्होंने मेरी फरमाइश की थी सरगोदा रोड तो मैंने फार्म हाउस ले दियो। ये किसकी बात कर रहे हो? सर ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇ और मेरी करेगा। उस बेचारी को तो फार्म हाउस का पता भी नहीं होगा। ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਸਟੈਂਡ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ। क्यों, आपको पता है फार्म हाउस क्या होता है? नहीं जी, वो क्या होता है? लो, ਹਾਲਾ ਜੀ ਨੇ ਫਾਰਮ ਹਾਊਸ ਨੇ ਸਰਗੋਦਾ ਰੋਡ ਤੇ ਇਨਹੇਲਰ ਮੰਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਾਓ, ਦੱਸੋ ਕੋਈ ਗੱਲ। ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ 20 ਸਾਲ ਦਾ ਤਲਕ। ਕਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਖਾਨਾ ਖਰਾਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾ, ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਗੱਲ ਕਰ, ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋਵੇ। ਕਹਿ ਭੈਣ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ, ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬਾਜੀਆਂ ਤੇਰੀ। ਗੱਲ ਕਰ, ਕਹਿ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਵੱਡੀ, ਕਹਿ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਤੇਰੀ। ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੈਣ ਨਹੀਂ ਕਹੇਗਾ। ਕਿਉਂ? ਕੋ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ है। वैसे लड़की मने मासूम लग रही। ਮਾਸੂਮ ਹੈਗੀ ਹੈ। बड़ा गरीब बतख का मुंह है। सर मेरी तो एक दरख्वास्त है जी। इस मनूस बुढ़े ਨੂੰ कड़ी तो कड़ी सजा मिलनी चाहिए। ਵੇ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮਰ ਜਾਣਿਆ।